फुसूंगर अज़कलम मरजान कुतुब 6वीं किस्त। उन लोगों को वापस कराची आए हुए तीसरा दिन था और तभी खबरों में ये बात बताई गई कि इसराइल ने शाम में मौजूद ईरानी एम्बेसी पर हमला किया है, जिसके बाद ईरान और इसराइल के हालात कशीदगी इख्तियार कर गए हैं। हर तरफ गर्दिश करती ये खबर कराची के रेस्क्यू स्टेशन पहुंची तो नजफ ने चेहरा उठाकर राजिया और रोमान को देखा। वो पिछले 3 दिनों से घर नहीं गए थे क्योंकि करीब के इलाके में बिल्डिंग गिरने की वजह से कई लोग मलबे तले दब गए थे। अल्लाह का शुक्र किसी की मौत वाक़ई नहीं हुई, मगर जख्मियों को अस्पताल पहुंचाना और तमाम मलबे तले दबे अफराद को निकालना एक जान गुसल काम था। रात गए वो ये काम करते रहे ताकि कम से कम कैजुअलिटी हो। अल्लाह खैर करे। रोमान ने परेशानी से नजफ को देखा, जिसने अभी अभी यूनिफॉर्म चेंज किया था क्योंकि उसकी शिफ्ट खत्म हुई थी। अभी कुछ महीने पहले तो जंग बंदी हुई थी। इसराइल को भी आराम नहीं है। फितना और फसाद के बगैर ये सुननी रह ही नहीं सकते। नजफ ने तनफ्फुर से सर झटका, जबकि राजिया बाकी सब के साथ मजीद इस टॉपिक को डिस्कस करने कॉमन रूम में भागी, जहाँ सारी टीम 3 दिन की टफ शिफ्ट के बाद इकट्ठी हुई थी। सारी फ्लाइट्स बंद हो गई हैं। रोमान ने इंस्टा स्क्रॉल करते हुए अपनी सोच में महक नजफ को बताकर मुतवज्जा किया। इसका मतलब है मिस्टर तुराब। जोश से कहते कहते उसने तेजी से अपना सेलफोन निकाल कर कंबर को कॉल मिलाई। चंद पल पल जाती रही और फिर उठा ली गई। अस्सलाम वालेकुम कंबर। उसके लहजे के शौक पर रोमान आहिस्तगी से सोफे पे उसके बराबर आकर बैठी। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है तुम दोनों के? पैकिंग करते कंबर का लहजा मसरूफियत से पुर था। हम दोनों ठीक हैं बिल्कुल, तुम अपनी सुनाओ। नजफ के मुस्कुराते जुमले पर रोमान का सांस थम गया। मैं भी ठीक हूँ, बस वापसी की तैयारी कर रहा हूँ। उसके बताए जाने पर नजफ ने बेसाख्ता चेहरा फेर कर रोमान को देखा। क्या मतलब? मतलब आज की फ्लाइट से वापस आ रहा हूँ। उसके लहजे में भी मसरूफियत थी। वो उसको समझ नहीं आया कि क्या पूछे, वरना तो जो मुंह में आता था कह देती थी। अबू तुराब वापस ईरान चला गया है। कंबर की अगली बात धमाका थी। तभी नजफ क्या कहते हुए एक झटके से उठ खड़ी हुई। तुमने रोका नहीं? कैसे रोक सकता था यार? कंबर उसकी मुतफक्किर हैरत को समझ सकता था। वहां पर हालात खराब होंगे कंबर, पर तुमने जरा भी कोशिश नहीं की। उसको तो जैसे सदमा ही लग गया। वो वाकई मिले बगैर जिस खामोशी से आया था उसी खामोशी से अपने मुल्क वापस जा चुका था। ईरान में हालात सही हैं, शाम की एम्बेसी में हमला हुआ था। कंबर ने उसकी परेशानी रफा करनी चाहिए, लेकिन अगर हालात खराब हो गए। उसको जिस बेचैनी ने एकदम घेरा उसको बयान नहीं किया जा सकता था। अरे यार, वो कौन सा शाम गया है? इतना दूर है शाम ईरान से, और वैसे भी सारी फ्लाइट्स बंद हो जाती बाद में। ये ठीक है, उसे अभी अबू तुराब के साथ बहुत सारा मजीद यादगार वक्त गुजारना था, मगर वक्त को कुछ और मंजूर था। और वो वहाँ अकेला नहीं होगा, उसकी बाकी फैमिली भी ईरान में है। कंबर ने उसे मजीद तसल्ली देनी चाहिए। वो उसके दिल की परेशानी समझ सकता था। तुम राब्ते में रहोगे ना? उसके खदशे पर कंबर ने गहरा सांस लिया। हाँ, हम दोनों एक दूसरे से राब्ते में हैं। वो रात को ही पहुंच गया था। उस आखिरी बात पर नजफ साकिन हो गई। यानी अब वो वाकई कभी नहीं आएगा? इस सवाल के आते ही दिल नजफ अशरफ का दिल डूब कर उभरा। मैं उसे वाकई नहीं रोक सकता था, क्योंकि उसका मुल्क ईरान ही है और मुसाफिर को आखिर अपने वतन तो लौटना ही होता है दुर्रे। उसकी खामोशी महसूस करके कंबर ने अपनी मसरूफियत छोड़कर उसे नरमी से कहा। वो उसे बहुत मोहब्बत से कभी कभार ही दुर्रे कहता था, जबकि रोमान हमा वक्त ही। तुम सही कह रहे हो, वो उनका असल मुल्क है। अपने प्यारों में वापस जाने की खुशी पर मिस्टर तुराब का भी हक है। नजफ ने दिल को घेरे में लेती कसाफत को कम करना चाहा, मगर जानती थी कि ये कोशिश शकारत ही जानी है और न जाने कब तक ककारत जाती रहेगी। खैरियत से वापस आ जाओ तुम। उसको हिदायत देकर उसने कॉल मुनक़ता कर दी। रोमान ने बगौर उसको देखा। इसका शादाब चेहरा ऐसे मुरझा गया था जैसे बहार का दोबारा कभी वहां से गुजर नहीं होगा। इस ख्याल के आते ही घबरा कर रोमान ने उसका हाथ नरमी से थपका। वो मुसाफिर थे दुर्रे, मुसाफिरों से मोहब्बत नहीं करते, बस उनको दुआ देते हैं। रोमान ने उसे वही बात कही जो सच्चाई पर मबनी थी। जानती हूँ, मगर अबू तुराब मुज़फ़्फ़र जैसे मुसाफिर से मोहब्बत करने से कोई खुद को कैसे रोक सकता है रोमी? उसके सवाल में ऐसी दिल गिरफ्तगी थी कि रोमान का दिल पसीज गया। वो इस दर्द से आशना थी। कोशिश करती रहो, क्योंकि इस रास्ते में बहुत खसारा है यार। वो दोबारा यहाँ कभी नहीं आएंगे। रोमान ने उसे हकीकत का आईना दिखाना चाहा तो नजफ उसकी परेशानी का सोचकर संभल गई। वो कह रहे थे कि तुम्हारी शादी पर आने की कोशिश करेंगे, तुम जल्दी से शादी कर लो। नजफ की एक मुस्कुराती बात पर रोमान हवन्नक हुई। मेरी शादी? अबू तुराब भाई ने ऐसा कहा? उसको वाकई हैरत हुई, क्योंकि जानती थी अबू तुराब और तनफर ऐसा कभी नहीं कह सकता। हाँ, कह रहे थे कि कंबर की शादी की दावत पर तो आना पड़ेगा।
اس کی اگلی بات پر دھیان سے اسے دیکھتی امی رومان بے ساختہ جھینپ کر گلابی ہو گئی۔ نجف نے مسکرا کر اس کے چہرے پر قمبر علی کے نام کے رنگ دیکھ کر دل سے اس کے لیے دعا کی، مگر شاید وہ بھول رہی تھی کہ نجف اشرف کا خدا اس سے ناراض تھا اور ناراض رب کو منانے کی اس کی جانب سے اب تک کوئی تدبیر بھی نہیں کی گئی تھی۔ بدتمیز، ہم دونوں کی بات الگ ہے، اس کے ہاتھوں پر تھپڑ مار کر اسے مصنوعی خفگی سے کہا، حالانکہ چہرہ مسکراہٹ اور چمک سے گلابی ہوا جا رہا تھا۔ پھر یہ چہرے پہ لالی کیوں ہے؟ نجف نے کہتے ساتھ مسکرا کر اس کا گال کھینچا۔ نجف کی بچی، چیخ کر اپنے دونوں گال رگڑتے ہوئے اس نے نجف کو قہقہا لگانے پر مجبور کر دیا۔ یہ اچھا ہوا تھا کہ دونوں دوستوں نے ایک دوسرے کو دل کا ہمراز بنا لیا تھا۔ بے شک پہلے بھی جانتی تھی، مگر یہ دوسرے کو آگاہ کر کے بتانے میں حوصلہ اور عزم تھا۔ پہلے کی طرح نا امیدی اور مایوسی نہیں، دل کا مایوس چمن پھر سے کھل اٹھا تھا۔ پورے 2 مہینے گزر گئے اور لگ رہا ہے 2 سال گزر چکے ہیں۔ قمبر کے ہاتھ سے چائے کا کپ تھامتے ہوئے اس نے آہستگی سے کہا، جبکہ اپنا کپ لے کر بیٹھتا قمبر اسے دیکھ کر رہ گیا۔ وہ اس کے سر پر کوئی اور دھماکہ کرنے آیا تھا، مگر در نجف تو دن رات اس سے ابو تراب کی تصدیقی خیریت پوچھتے پوچھتے اس کا دماغ چاٹ چکی تھی۔ اپنے ملک گیا ہے، کوئی پردیس تھوڑی جو تمہیں 2 مہینے بعد بھی اس کی خیریت کی خبر چاہیے۔ قمبر کی سنجیدگی سے بتائے جانے پر نجف نے اسے گھور کر دیکھا۔ بدتمیز، مسٹر تراب ہمارے مہمان تھے، حالات کی خرابی کی وجہ سے اپنے ملک واپس گئے ہیں۔ نجف نے اسے جیسے یاد دہانی کروائی۔ یار اب ٹھیک ہو چکا ہے، اسرائیل ویسے بھی ان ممالک کے سامنے اچھلتا ہے جو اسے پلٹ کر جواب نہ دے سکیں۔ قمبر کے انداز میں اطمینان ہی اطمینان تھا۔ ہاں، پچھلی جنگ کی دھلائی اور بے عزتی کے زخم ابھی اتنے پرانے نہیں ہوئے کہ یہ صہیونی نیا پنگا لیں۔ ان کا بس تو مظلوم، بے کس عورتوں، بچوں اور بوڑھوں پر ہی چلتا ہے بس۔ نخوت سے سر چٹکتی نجف پل بھر میں پیش میں آئی۔ اس کو وہ ملک زہر لگتے تھے جو کسی دوسرے ملک پر چڑھائی کریں یا وہاں شر اور تباہی پھیلائیں۔ کہہ تو تم صحیح رہی ہو، لیکن پریشان نہ ہو، کچھ دیر پہلے ہی میری ابو تراب سے بات ہوئی ہے۔ وہ جو یاسیت سے کپ کے کنارے پر ہاتھ پھیر رہی تھی تیزی سے سیدھی ہوئی۔ مزمحل سنہری آنکھوں میں ایسی جوت جل اٹھی جسے بجھا دینا ناممکن تھا۔ وہ بالکل ٹھیک ہے، تمہاری دعا سے۔ قمبر کے شریر انداز پر ایک دم اس کا چہرہ گلابی ہوا اور پھر ہنس دی۔ تم پلیز مسٹر تراب کے سامنے کبھی منہ سے بھاپ مت نکال دینا کہ میں پوچھتی ہوں ان کی خیریت۔ سب بھول کر اس نے جو تنبیہ کی اس پر بھاری ہوتے دل کے باوجود قمبر علی مسکرا دیا۔ السلام علیکم تاشی خالہ، درے کہاں ہیں؟ کچن میں کام کرتی زرتاش بیگم نے مسکرا کر کچن میں داخل ہوتی رومان کو دیکھا۔ ارے میری بیٹی آئی ہے، کیسی طبیعت ہے؟ رومان مسکراتے ہوئے ان کے کھلے بازوؤں میں سما گئی۔ جو ماں کی محبت اسے نجف کی خالہ سے ملی تھی اس کا کہیں کوئی نعم البدل نہیں تھا۔ میں ٹھیک ہوں، اور آپ؟ اس نے پیچھے ہو کر ان کو یوں ہی تھامے محبت سے پوچھا۔ تمہارے سامنے اتنی صحت مند؟ اس کے بال محبت سے سنوار کر زرتاش بیگم نے ہمیشہ والی خوش مزاجی سے کہا۔ ماشاء اللہ، یہ نجف میڈم کہاں ہیں؟ گھر کی خاموشی پر اس نے چہرہ پھیرا۔ اپنے کمرے میں ہے، قمبر آیا ہوا ہے نا؟ ان کے پیچھے ہونے پر رومان کے چہرے کی مسکراہٹ سمٹی۔ میر پور سے واپسی کے بعد ان 2 ماہ میں اس کا قمبر علی سے شاذ و نادر ہی سامنا ہوا تھا۔ یہ تم دونوں مجھے ابو تراب سے کب ملواؤ گی؟ زرتاش بیگم کے سوال پر رومان نے ان کو ناسمجھی سے دیکھا۔ ظاہر ہے قمبر نے اپنے دوست کا ذکر کیا ہوگا اپنی فیورٹ خالہ سے۔ کون سا ابو تراب؟ اسے جیسے سمجھ نہیں آئی یا تصدیق چاہیے تھی، جس سے ہماری نجف کو محبت ہو گئی ہے۔ ان کے مسکراتے انداز پر رومان کا دماغ پھک سے اڑا۔ ارے تاشی خالہ، ایسا کچھ؟ اس نے بات بنانی چاہیے۔ ماں ہوں میں تم دونوں کی، مجھے ٹوپی کروانے کا سوچنا بھی مت۔ انہوں نے پہلے ہی تنبیہ کر کے رومان کو سٹپٹانے پر مجبور کر دیا۔ یا اللہ، وہ واقعی غلط ٹائم آج آ گئی ہے۔ کچھ تو ہوا ہے ان 3 ماہ میں، اور خاص طور پر میر پور میں۔ ان کا اندازہ ایسے نشانے پر جا بیٹھتے دیکھ کر اتنی بوکھلاہٹ کے باوجود رومان کو 27 زدہ کر دی۔ اب اس یقینی بات سے رومان کیسے اختلاف کرتی؟ ایک تو ماؤں کو بھی نہ خواہ مخواہ وہم ہوتے ہیں۔ میں نجف کے پاس جا رہی ہوں، تیزی سے کہہ کر وہ کچن سے بھاگ نکلی، جبکہ اس کی پھرتی پر پیچھے زرتاش بیگم کھل کر مسکرا رہی تھی۔ دیکھ لوں گی تم دونوں کو۔ ان کے مصمم ارادے سے بخوبی آگاہ رومان نے سانس نجف کے کمرے کے دروازے تک آ کر ہی لیا۔ ابو تراب کل پاکستان آ رہا ہے۔ قمبر کی اگلی بات پر نجف نے اس تیزی سے چہرہ پھیرا کہ سارے پٹھے چٹک اٹھے۔ ناسمجھی سی چند پل قمبر کو دیکھتی رہی، جیسے اس کی بات پروسیس کر رہی ہو، اور پھر پروسیس ہوتے ہی سنہری آنکھیں اپنے حجم سے کئی گنا پھیل گئیں، جبکہ رومان کا ہینڈل کھولتا ہاتھ رک گیا۔ اسے شاید نہیں جانا چاہیے۔ کہ کیا کہہ رہے ہو؟ اس کی بے یقینی کا کوئی انت نہیں تھا۔ کل صبح کی فلائٹ سے ابو تراب پاکستان آ رہا ہے۔
कंबर ने उसी संजीदगी से अपनी बात दोहराई। नामुमकिन, नजफ धीरे से बुड़बुड़ाए। मिस्टर तुराब ने कहा था वो एक मुल्क दोबारा वापस नहीं आते। जैसे उसने खुद को वही अल्फाज याद दिलाए जो उसे हर्फ बहर्फ याद थे। आगे कुछ नहीं कहा कि कभी आया तो क्यों आएगा। कंबर के सवाल में कोई बात जरूर थी कि नजफ अपनी हैरत और सरमस्ती भूल कर उसे देखने लगी। इसका चेहरा जरूरत से ज्यादा संजीदा और मुस्तर था। उन्होंने कहा था वो तुम्हारी शादी पे आने की कोशिश करेंगे, लेकिन तुम्हारी शादी तो नहीं हो रही। फिर उसके सवाल पर कंबर ने नजरें फेर ली, जबकि पलटती रोमान के कदम जंजीर हो गए। फिर ये कि मेरी दुआएं खैर है इसलिए। कंबर ने बामुश्किल मुस्कुराकर हवन्नक होती नजफ को देखा। ये बात अबू तुराब के वापस पाकिस्तान आने से भी ज्यादा शिश्तर कर देने वाली थी। उम्मे रोमान ने ठहर जाते दिल के साथ चेहरा फेर कर बंद दरवाजे को देखा। तुम्हारी दुआएं खैर? जानी मंगनी? कब, कैसे और किससे? बेरब्ती से सवाल पूछता लहजा आखिर में किसी खदशे से कांप उठा। रोमान को यहाँ से चले जाना चाहिए था, मगर उसके कदम उसका साथ देने पर राजी नहीं थे। यानी मेरी मंगनी जो कल होनी है। कैसे और किससे के अल्फाज बोल करके उसने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। तुम मुझे अब बता रहे हो? होश में आते ही नजफ ने उस पर कुशनों की बरसात की कि कंबर अपने बचाव की तदबीर ही नहीं कर सका। रोमान का दिल नजफ के जोश पर सुकड़ कर फैला। वो अपने दोस्त के जोश का सबब जानती थी। अरे यार, सारा इस्तराब भूले वो नजफ के वार से बचने की बिल्कुल कोशिश नहीं कर रहा था। मीस ने कब वरगलाया मेरी दोस्त को तुमने? सारा खाया पिया उबल दो वरना। कंबर जो उसकी बात पर चौंका था संभल कर सीधा हुआ, जबकि रोमान का जी चाहा वहां से भाग जाए। वो वक्त आ पहुंचा था जिसके बारे में कई साल पहले कंबर अली की माँ जकिया अली ने उसे खबरदार किया था। तुम्हारी दोस्त? मैं क्यों तुम्हारी दोस्त को वरगलाऊंगा? उसके नासमझी पर नजफ का हाथ रुका। उलझ कर कंबर अली की संजीदगी को देखा और फिर वापस सोफे पर कुशन रखकर उसके बराबर आ बैठी। रोमान को उसके यूं बिदक उठने में तकलीफ नहीं दी, मगर उसे नजफ के यकीन टूटने का दुख जरूर होना था। तुमने रूमी को प्रपोज कब किया? नजफ के सीधे संजीदा सवाल पर कंबर अली का रंग बाजे उड़ा, जो नजफ की आंखों से छुपा न रह सका। तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? मैं क्यों? मैं रोमान को? नजफ के रंग बदलते चेहरे को देखकर वो जुमला मुकम्मल नहीं कर सका, या फिर करना ही नहीं चाहता था। क्या मतलब? क्या बकवास कर रहे हो तुम? नजफ टेबल पर कप रखते हुए एक झटके से उठ खड़ी हुई। तुम्हें एक बार की बात ही समझ क्यों नहीं आती? कंबर के बेजार और सख्त सवाल पर नजफ ने उसे बेयकीनी से देखा, जबकि रोमान ने गहरा सांस फिजा के सुपुर्द किया। वो इस वक्त के लिए खुद को कई साल से तैयार करती आ रही थी। तभी चंद कदम खुद को घसीट कर पीछे लेकर गई और अब उसकी सैंडल की हील ने आवाज पैदा की। उस पर कंबर और नजफ ने एक साथ बंद दरवाजे को देखा और फिर दरवाजा खुल गया। उन दोनों की नजरें दरवाजे पर लगी देखकर रोमान बज़ाहिर नासमझी से रुकी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हुआ तुम दोनों को? वो दोनों खड़े हुए थे और दरवाजे की तरफ एक साथ देख रहे थे। तो रोमान का सवाल सही था। तभी कंबर ने निगाहों का जाविया जहां बदला, नजफ ने खौफ से अपनी दोस्त को देखा। सब खैरियत है दुर्रे? तुम्हारा रंग क्यों उड़ा हुआ है? परेशानी से पूछते हुए वो तेज कदमों से नजफ तक आई, जबकि उसकी आंखों को दिल गिरफ्तगी से तकती नजफ ने ये जान लिया कि उसकी दोस्त सब सुन चुकी है। कंबर अली भी उन खुद को बहुत प्यारी लगती आंखों में झांकता तो समझ जाता, मगर ना वो उसकी जानिब मुतवज्जह थी और ना ही कंबर अली। अबू तुराब के आने की खुशी ने हवास सल्ब कर लिए हैं मोहतरमा के। कंबर की मुस्कुराती वजाहत पर रोमान ने उसके दोनों हाथ में हाथों में लेकर खामोश तसल्ली दी। और नजफ अगर वो खामोश तसल्ली ना पहचानती तो कौन पहचानता। मिस्टर तुराब इस लंगूर की मंगनी पर आ रहे हैं। नजफ ने उसके हाथों पर गिरफ्त मजबूत करते हुए जहां कंबर अली को जोरदार झटका देकर अपनी जानिब मुतवज्जा किया, वहीं उम्मे रोमान मुस्कुराकर कंबर अली को देखने लगी। अरे, आपकी मंगनी हो रही है? वो जो नजफ को टोकने लगा था, उम्मे रोमान के नरम मुस्कुराते चेहरे तक निगाह जाते ही सांस थम गई। वो भी कल, देखो जरा। मीसने ने कानों कान खबर नहीं होने दी। नजफ ने कंबर से दो दो हाथ करने का फैसला कर लिया, वो भी रोमान के साथ। ये तो वाकई गलत बात है। खुशी की बात में तो अपनों को जरूर शरीक करना चाहिए कंबर। उसकी नरमी किसी के लिए वबाले जान बन रही थी, मगर उसे इसका इदराक नहीं था। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। चमकते चेहरे वाली लड़की ने दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हुए कंबर अली की कुव्वत गोयाई सल्ब कर ली और वो बेतासुर आंखों से उस सारे जमाने से दिलकश लगते चेहरे को देखता रहा और देखता रहता, अगर जो बराबर खड़ी नजफ उसको कोहनी से ठोका नहीं देती। थैंक यू, तुमने भी कल आना है दावत में, उसने बामुश्किल मुस्कुरा कर कहा, जबकि रोमान ने नजफ का हाथ थपथपाकर इस बात में सर हिलाया।
हमने शॉपिंग पे चलना है, फिर कल मिलते हैं। नजफ ने टेबल से अपना सेल फोन और छोटा सा क्लच उठाकर रोमान को देखा तो धीरे से मुस्कुरा दी। मैं तो कंबर ने कुछ कहना चाहा। तुम भी अपने घर भागो और कल की तैयारियां करो अपने घर वालों के साथ। नजफ ने नरमी से उसका शाना थपका और फिर कंबर अली ने उन दोनों दोस्तों को हाथों में हाथ डालकर कमरे से बाहर निकलते देखा और पीछे उसका दिल रंजोर जख्मी होकर धड़कता रह गया। अगर आपका महबूब आपकी मोहब्बत से बेनियाज या बेखबर है तो आपके दुख का अंदाजा कोई नहीं लगा सकता। किसने निभाई रस्म वफा जान पे खेल कर, इसकी हमारे जान से प्यारों को क्या खबर। तुम्हें मेरे लिए परेशान होने की जरूरत नहीं, मुझे सच में कोई हैरत और दुख नहीं। कल शॉपिंग पे रोमान ने उसे तसल्ली तो दी थी, मगर नजफ जानती थी उसे दुख भी हुआ था और हैरत भी। उसने उम्मे रोमान की आंखों की जोत को बुझते देखा था और खुद भी बुझने लगी थी। दोस्त का गम अपने दिल की खुशी से ज्यादा बड़ा और गहरा था। तभी इतनी अच्छी और बावकार तैयारी में भी वो किसी उदास मुसव्विर का ऐसा शाहकार लग रही थी जिसे मुसव्विर ने टूटते दिल और कांपते हाथों से संवारा हो। सफेद रंग के खूबसूरत टखनों तक जाते फ्रॉक के साथ उसने सफेद रंग के दुपट्टे को एक जानिब कंधे पर नफासत से टिका रखा था। दुपट्टे के किनारे पर चांदी के बिखरे गुंजल हुए धागे लटक रहे थे। सुनहरी बालों को आदतन रिबन बांधकर बाकी बाल पुश्त पर यूं ही खुले छोड़ दिए गए थे। पुश्त पर फैले बालों के हल्के खम भी सोगवार थे। सुर्ख और सफेद गुलाबों का बुके थामे आगे बढ़ती रोमान ने उसको सताइश से देखा, जो बिल्कुल हल्के से मेकअप के साथ भी खिलता गुलाब लग रही थी। अबू तुराब भाई पर जादू करने का इरादा है। दुआए खैर की दावत यकीनन लॉन में थी। तभी रोशनियों में नहाए घर को देखते हुए रोमान ने मुस्कुराकर राजदारी से दरियाफ्त किया, जबकि नजफ ने उसको मोहब्बत से देखा, जो नजफ के हमरंग लिबास में ही थी, मगर दोनों का डिजाइन मुख्तलिफ था। उसका फ्रॉक बस घुटने से थोड़ा नीचे था। दोनों की नाजुक और हल्की सी ज्वेलरी भी मुख्तलिफ थी। कल की शॉपिंग में तैयार वो दोनों हर आने जाने वाले मेहमानों को ठटक कर एक दो बार तो जरूर देखने का मौजब बन रही थी। बको मत, मिस्टर तुराब पर मेरा सहर कभी नहीं जल सकता। गहरा सांस लेकर उसने उस सच्चाई को तस्लीम किया, जो दिल दुखाने वाली सही मगर सही थी। तुम्हारा जादू अबू तुराब भाई पर चले ही चले, चाहो तो लिखवा लो मुझसे। रोमान की शरारत से कहने पर नजफ ने उसके कंधे पर थप्पड़ मारा। मेरे मुंह पर भी लिखवा दोगी ना बहन, तब भी बेअसर रहेगा। सारे जमा हुए लोगों में उसने एक ताराना नजर डाली। डिनर का इंतजाम ज़किया अली और अली हिकमत ने खूब शानदार किया था। बज़ाहिर देखने में यही लग रहा था कि सबसे छोटे बेटे की खुशी को जोश से मनाया जाने लगा है, मगर कब्र का हाल तो मुर्दा ही जानता है। ताशी खाला को मैंने ज़किया आंटी के साथ अंदर जाते देखा है। रोमान ने उसकी तशफी करवानी चाहिए, मगर जानती थी उसको मजीद परेशानी हो गई होगी। कोई जहर ना उगल दें। नजफ ने तशवीश से अंदर जाते रास्ते में बने लकड़ी के दरवाजे को देखा। रिलैक्स कर यार, दोनों बहनें हैं आखिर। रोमान की तसल्ली पर उसने गहरा सांस लिया। दावत तो ऐसे रखी है जैसे बेटे से बड़ी उल्फत है। मैं अच्छी तरह जानती हूँ मकसद कुछ और है। नजफ के यकीन पर रोमान ने अपने दिलो दिमाग को हर मनफी सोच से झटक कर उसका बाजू थपका। अपना दिल ना बुरा करो और दुआ करो कि कंबर आबाद रहे, उसे अपने वालिदैन की वो मोहब्बत मिल जाए जिसकी उसे बचपन से ख्वाहिश है। रोमान की नरमी पर नजफ उसे देख कर रह गई। कोई इतना अच्छा भी नहीं होना चाहिए। तुम कुछ एक्स्ट्रा ही अच्छी हो, तभी ज़किया खाला जैसी तेज जबान की औरत से बच गई हो। नजफ के दिल मिलाते अंदाज पर रोमान बेसाख्ता मुस्कुरा दी। इतना प्यारा तैयार होकर अपना खून न जलाओ। ये बताओ कंबर कहाँ है, उसे ये बुक्के दूं और निकलने की करूं। आखिरी बात पर नजफ उसे घूरने के बावजूद घूर नहीं सकी। वो शायद मिस्टर तुराब को होटल से लेने गया है। अबू तुराब का ज़नफर सुबह की फ्लाइट से पाकिस्तान वापस आया था और कंबर उसे मसरूफियत की वजह से एयरपोर्ट से तो अबू तुराब के कहने पर लेने नहीं गया, मगर होटल से फारिग होते ही जरूर लेने पहुंच गया। वैसे कभी कभार मुझे कंबर और तुराब भाई एक दूसरे के बिछड़े भाई लगते हैं। रोमान की मुस्कुराती बात से नजफ को बेइत्तेफाक था। कबल इसके तायद करती मेन गेट से कंबर आता नजर आया और उससे एक कदम पीछे अबू तुराब व ज़नफर। नजफ के गिर्द भागती दौड़ती सारे कोनों मकान की नकलो हरकत थम गई। उस पुरजोश रात की दावत का सारा शोर और रोशनियां मांद पड़े नहीं थे, मगर ऐसा ही लगा कुछ बाकी रहा तो दुरे नजफ अशरफ का तेजी से धड़कता दिल और सामने पाकिस्तान के कौमी लिबास, सफेद कमीज शलवार और सफेद वास्केट में मलबूस वो फुसों फूंकता सहर अंगेज मर्द। और कुछ भी तो बाकी नहीं रहा, और मुहावरतन नहीं हकीकतन दुरे नजफ के लिए चरागों में रोशनी न रही। उठे सर और मजबूत शानों वाले उस मर्द की नजरें झुकी हुई थी और वही गर्दन को छूते पेशानी पर आ गिरते स्याह बाल जो उसकी शख्सियत को अजीब सी मकनातीसियत बख्शे हुए थे। खुदा हफ्ज़ इश्क़ ने खुदा से अपनी हिफाजत में रखे।
نہ جانے کیسے اور کیوں، مگر اس ذی جمال شخص کو دیکھ کر اسے اپنا ناراض ہوا دوست رب بڑی شدت سے یاد آیا تھا۔ ایسا اس کے ساتھ یکسر پہلی بار ہوا کہ کسی کا چہرہ دیکھ کر خدا ہی یاد آ جائے، دعا ہی زبان سے نکلے تو فرعون کے دربار میں کھڑے وہ جادوگر اس لیے سجدے میں گر گئے تھے کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی ذات اور ہنر میں رب کا جمال دیکھ لیا تھا۔ دلوں کے سجدے میں جھکنے کا ایک خاص وقت متعین ہے، تبھی در نجف اشرف کے دل میں اپنے روٹھے رب کو منانے کی خواہش نے پوری قوت سے سر اٹھایا، ایسی قوت کہ اسے زندگی کے 29 ماہ و سال کے کسی ایک لمحے میں بھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ وہ ہمیشہ ڈھونڈ کر ٹھہر جاتی شدت بری نظر کا ارتکاز تھا کہ ابو تراب غضنفر کی سیاہ جھکی آنکھیں اٹھی اور سارے ماحول میں برق سی دوڑ گئی۔ آسمان پر رب کے گرد گھیرا ڈال کر درود کا ورد کرتے فرشتوں نے جھٹ سے آنکھیں کھول کر اس عظیم عالیشان تخت پر بیٹھے رب کو دیکھا جو سماوات والارض کا نور ہے۔ کیا یہی حضرت انسان کے پلٹ آنے کا لمحہ ہے؟ ان کا سوال سرگوشی سے زیادہ نہیں تھا۔ رحمان رب مگر یوں ہی اپنی بنائی ہوئی حسین دنیا میں چلتی پھرتی مصروف تو کہیں ٹھہری ہوئی اشرف المخلوقات کو اسی رحم بھری نگاہ سے دیکھتا رہا جو اس نے اپنے اوپر ازل سے لازم کر رکھا ہے۔ ابو تراب کی نظر بیگانہ اور بے نیاز ہو کر اس سے آگے بڑھ چکی تھی، مگر ناراض رب کی مہربان نظریں اس خود سے خفا لڑکی کی طرح ہر مخلوق پر تھی۔ وہ جس کے دم سے تھی شاکر بہار میں خانہ، سنا ہے رب کو منانے پہ آ گیا ہے وہ، ابھی تو اور بھی محبت کا لطف آئے گا کہ اب تو جان چھڑانے پہ آ گیا ہے وہ۔ واپس آ جا بہن، ابو تراب بھائی آگے چلے گئے ہیں۔ قمبر علی کو دیکھنے سے ہر ممکن اجتناب کر کے رومان نے اسے ہلا کر ساری محفل میں جگ ہنسائی سے بچا لیا۔ کیا میرا واپس آنا ممکن ہے رومی؟ اس کا مدھم سوال بے حد حزین کر دینے والا تھا۔ رومان نے دکھ بھری اپنائیت سے اس دلکش عورت کو دیکھا جسے ہر نگاہ سراہتی تھی، مگر اسے جس نگاہ کی خواہش تھی وہ اس پر مہربان نہیں تھی۔ رومان بھلا اس سوال کا کیا ہی جواب دے سکتی تھی تب جب اس کی خود اس راہ سے واپسی دشوار اور لہو لہان کر دیتی لگ رہی تھی۔ انکہی خاموش محبت کا روپ جان لیوا تھا۔ کون واقف ہے اس اذیت سے، پھول نے جو عمر کتاب میں کاٹی۔ السلام علیکم۔ ابو تراب کال سننے پچھلے لان کی سیڑھیوں تک گیا تھا کہ یہاں خاموشی نہیں تھی، تبھی وہ اس رونق دعوت میں اپنے ماں باپ اور 3 بھائیوں کو ہنستے مسکراتے دیکھ رہا تھا۔ وہاں سب کچھ اس کے بغیر بھی مکمل تھا، اگر وہ ان میں شامل ہونے کی کوشش کرتا تو اضافی لگتا۔ وہ یہ کوشش کبھی کبھار ہی مارے بندے کرتا تھا اور ہر بار منہ کی کھاتا تھا۔ اس دل شکستہ لمحے میں اس کی سماعتوں میں رس پھولتی آواز پر ایک ٹرانس میں پڑتا۔ وہی اس کے سامنے کھڑی تھی، مسکراتے ہوئے، مہکتے اور جگمگاتے ہوئے، خوبصورتی اور نفاست سے تیار رومان، جس نے اس کی دھڑکنوں کو نئے انداز سے دھڑکنے کا ہنر سکھا کر ساری اذیتوں کا راستہ منقطع کرنا چاہا تھا۔ وعلیکم السلام۔ پوری دلکشی اور وقار سے تیار اس لڑکی کو آنکھ بھر کے دیکھا جو آج بھی اپنی کمر کی پشت تک جاتے بالوں کی چوٹیاں باندھے ہوئے تھی۔ بہت بہت مبارک ہو ممی کی تمہیں، ہاتھوں میں تھامے بکے کو اس کی جانب بڑھا کر رومان نے بے رعائی سے کہا، جبکہ قمبر علی کو اس چہرے سے نظر پھیرنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ بہت شکریہ۔ نظر جھکا کر ان سرخ اور سفید گلابوں کے خوشبو لٹاتے پھولوں کو لے لیا گیا۔ میری طرف سے ذکیہ آنٹی اور علی انکل کو بھی بہت مبارک دینا۔ وہ ہمیشہ اس سے فاصلہ رکھ کر بات کرتی تھی، مگر آج سے پہلے قمبر کو کبھی ایسا فاصلہ اور یہ دوری محسوس نہیں ہوئی تھی۔ تم خود ان سے مل کر انہیں دے دو۔ اس نے اس جانب دیکھا جہاں وہ سب کھڑے خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ رومان نے ایک نظر اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا اور دوسری نظر واپس پلٹ کر اسے جو ان خوشباش چہروں کو ایسی سخت تندہی سے دیکھ رہا تھا کہ ان میں رومان چونک گئی۔ قمبر کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے یا اسے محسوس ہوا تھا بھی۔ میں ضرور دیتی، مگر مجھے ابھی واپس جانا ہے۔ اسی سنجیدہ مگر آہستہ لہجے میں جس بے نیازی سے کہا، اس پر قمبر علی کا ضبط رخصت ہو جانے لگا۔ تم ابھی تو آئی ہو، دعوت تو شروع بھی نہیں ہوئی۔ اس کے دل کو جو اضطراب لاحق تھا وہ کم سے کم چہرے سے ظاہر نہیں تھا۔ میرا تو آنا بھی مشکل تھا، یہ بھی اس لیے وقت نکالا کہ درے ناراض ہو جاتی۔ اس نے دور سیل فون کان سے لگائے کھڑی نجف کو دیکھا، جبکہ قمبر اسے دیکھ کر رہ گیا۔ کیا ہی بے نیازی تھی، آہ کیسی بے نیاز عورت پر اس نے اپنا دل ہار دیا تھا۔ پھر تو مجھے درے کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ رومان کو دیکھتے ہوئے اس نے ایسے فسوق خیز انداز میں کہا کہ رومان نے ٹھٹک کر اسے دیکھا۔ جی؟ اسے جیسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ نجف کی عنایت ہی صحیح، کہہ کر اس نے سر جھٹکا، جبکہ رومان اسے دھک دھک کرتے دل سے دیکھنے لگی۔ میں پھر چلتی ہوں۔
اسے ان پھولوں کو دیکھتے پا کر رومان نے آہستگی سے کہا وہ نجف سے پہلے ہی مل کر آ چکی تھی اور بس قمبر کو پھول اور مبارکباد دینا باقی تھا جو اب ہو چکا تھا۔ قمبر نے اسباب میں سر ہلایا اور پھر اس کی اجازت پاتے ہی وہ تیز قدموں سے پلٹی۔ اس کے قدم متوازن اور مضبوط تھے۔ قمبر علی اس کو بوجھل دل، پتھر جیسے سنجیدہ چہرے اور دکھتی آنکھوں سے لمحہ بلمحہ خود سے دور، بہت دور جاتے دیکھتا رہا۔ وہ پیچھے تہی دامن کھڑا رہ گیا اور رومان اس کی نظروں سے اوجھل ہو کر اس کے ہاتھوں میں پھول دے کر آگے بڑھ چکی تھی۔ اب پیچھے رات کی دعائے خیر کا جوش و خروش اپنے عروج پر رہا۔ وہ ساری خوشیاں جو اس نے چاہیں اٹھا کے جھولی میں اپنی رکھ لیں۔ ہمارے حصے میں عذر آئے، جواز آئے، اصول آئے، وفا کی نگری لٹی تو اس کے اثاثوں کا بھی حساب ٹھہرا۔ کسی کے حصے میں زخم آئے، کسی کے حصے میں پھول آئے۔ السلام علیکم۔ وہ سیڑھیوں پر بیٹھ کر رات کی ٹھنڈی ہوا میں کھل کر سانس لے رہا تھا، تبھی عقب سے آتی آواز پر چونک کر چہرہ پھیرا۔ اسے چند قدم اوپر کی زینے کی بلندی پر درے نجف کھڑی تھی، جو چہرہ جھکائے بہت دلچسپی سے نیچے کھڑے اس مرد کو دیکھ رہی تھی، جس کی نظریں اس کے چہرے سے غیر ارادتاً ٹکراتے ہی جھک گئیں۔ وعلیکم السلام۔ جھکی نظر، دھیما اور مہذبانہ، یہی لہجہ تو وہ 2 مہینے سے یاد کر رہی تھی۔ بیٹھ جائیں، میں سگنلز کے لیے اوپر گئی تھی۔ دوپٹہ سنبھال کر اس نے مسکرا کر کہا۔ دل دکھا ہونے کے باوجود اس کو بے پایاں خوشی کے احساس نے گھیر لیا کہ دل کے موسم نے یکلخت دلکش پلٹا کھایا تھا۔ یہ محبوب بھی کتنی عجیب مخلوق ہے نا۔ ابو تراب نے ریلنگ کو تھام کر سائڈ پر ہوتے ہوئے اسے گزرنے کا راستہ دیا تو نجف کو بلندی سے قدم قدم اترتے ہوئے اس کے عین مقابل آنا پڑا۔ اب فاصلہ 1 سیڑھی کا تھا اور وہ وہیں ٹھہر گئی۔ اس کے سامنے جھکا رکھے چہرے والا مرد ایسے صاف دکھائی دے رہا تھا۔ کیسے ہیں آپ؟ چند پل وہ اسے دیکھتی رہی جس نے کبھی نہ چہرہ اٹھانے کی قسم کھا رکھی تھی۔ الحمدللہ، اس کا وہی مختصر جواب دینا۔ واللہ، یہی تو اسے شدت سے یاد آتا رہا تھا۔ سارے زمانے میں ایک وہ واحد تھا جو اسے نصیحت یا سوال کے جواب کے علاوہ کبھی زیادہ بات نہیں کرتا تھا، محض ہوں ہاں جو اس کے لیے من بھاتی تھی۔ دل سادہ تیری خواہش ہی غلط ہے، ورنہ ہو بہو اس سا تو مل سکتا ہے، وہی کیسے ہو؟ اتنا کم وہ تھا کہ ملتا ہی نہ تھا لوگوں سے، پھر وہی اچھا، وہی ٹھیک، وہی کیسے ہو؟ میری خیریت نہیں پوچھیں گے؟ اس کے چند پل کی خاموشی کے بعد پوچھے جانے والے سوال کے سبب سامنے کھڑے مرد کے وجود میں ارتعاش ہوا۔ خدا شما را سلامت نگہدارد۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ چہرہ قدرے اوپر اٹھا مگر نگاہ نہیں اور درِ نجف کا سارا وجود مہک اٹھا۔ خدا آپ کو بھی سلامت رکھے، نجف نے البتہ اردو میں کہا۔ خوبصورت رات میں اس کے لہجے کی کھنک اس طرح کے خاموش ماحول میں بہت دور تک گئی۔ ابو تراب نے سر کو ہلکا سا خم دے کر وہ دعا قبول کی۔ اسے وہاں سے چلے جانا چاہیے مگر وہ نہیں جا سکا۔ اس کے قدم اس کا ساتھ دینے سے انکاری تھے۔ آپ کچھ دن رہیں گے نا؟ کسی خدشے کے تحت سوال آیا۔ نہیں۔ پھر کب جا رہے ہیں؟ کل صبح کی فلائٹ سے واپسی ہے۔ اس کی وضاحت پر درِ نجف کی پلکوں میں ارتعاش ہوا۔ سب کچھ جیسے عکارت جاتا محسوس ہوا اور پھر درِ نجف اشرف کا دل دھک سے رہ گیا۔ اس شخص نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ سیاہ آنکھوں کا صرف ایک پل کو متوجہ اور پرشوق آنکھوں سے ٹکراؤ ہوا اور پھر نگاہ پھیر کر سائڈ پر موجود گھنے درخت پر جم گئی۔ نجف کا دل اندر ہی کہیں ڈوب کر اٹھا۔ اس ایک اٹھی مگر نامکمل نظر کے فسوں کا کہیں کوئی توڑ نہیں تھا۔ قمبر کا خیال رکھیے گا۔ ابو تراب کی اگلی بات پر نجف کے سارے نرم تاثرات خفگی میں تبدیل ہوئے۔ نام مت لیں اس بزدل کا میرے سامنے۔ اس کے انداز کی خفگی پر ابو تراب کو اندازہ ہوا کہ اسے معلوم بھی ہے اور تبھی دکھ بھی ہو رہا ہے۔ وہ خوش نہیں ہے۔ اسے مدھم سا کہنا پڑا۔ اپنے دل کو مار کے کون خوش رہ سکتا ہے؟ نجف نے اس سے بھی زیادہ دل گرفتگی سے کہتے ہوئے ابو تراب کو چونکا دیا۔ اس نے چہرہ پھیر کر ہلکی نگاہ اس پر ڈالی۔ وہ سامنے گلی سے نظر آتے اگلے لان میں ہوتی دعوت کو دیکھ رہی تھی، جہاں کچھ دیر پہلے ہی علی حکمت اور ذاکیہ علی کے اعلان کے بعد سے خوشی کا ساماں تھا۔ قمبر علی اپنے باپ علی حکمت کے بزنس پارٹنر کی بیٹی زنیشہ اکرام کو منگنی کی انگوٹھی پہنا کر سامنے اسٹیج پر بالکل بیزار الگ تھلگ بیٹھا تھا۔ جب انسان ایسے بزدلانہ فیصلے کر لے تو کوئی حق نہیں اسے غمزدہ ہونے کا بھی۔ نجف نے وہاں سے نظریں پھیر لیں۔ وہ اب قمبر علی سے بات نہیں کرنے والی تھی۔ مجھے لگا آپ بھی اس جذبے سے گزری ہوئی ہیں تو اپنے بھائی کو سمجھیں گی۔
ابو تراب کی اگلی بات حق تک کر دینے والی تھی، کیونکہ اس نے پہلی بار کسی کے معاملے میں بتائی بات پر بات کی تھی، ورنہ تو وہ ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتا تھا۔ میں اس جذبے سے گزر رہی ہوں، تبھی ایسی بزدلی کے حق میں نہیں ہوں۔ اس کا لہجہ جتنا مدھم تھا اتنا ہی معنی خیز تھا۔ ابو تراب کو نظروں کا زاویہ بدلے رکھنا پڑا۔ اسے کمبر کی بزدلی تو نہ کہیں، اسے دوست کا دفاع اس کی غیر موجودگی میں کرنا ہی تھا۔ ایسے لوگوں کے لیے اپنے دل کی چاہت نظر انداز کرنا جن کی نظر میں آپ کی وقت ٹکے کی بھی نہیں، بزدلی نہیں تو اور کیا ہے مسٹر تراب؟ اس کے ٹھہرے لہجے کی جراح پر ابو تراب کچھ کہہ نہیں سکا، کیونکہ وہ حقیقت کہہ رہی تھی۔ میں نہیں مانتی کہ دل کو مار کر کی جانے والی ایسی بزدل قربانی سے خدا راضی ہو سکتا ہے۔ اگر ہوتا ہے تو میں ایسے خدا سے دستبردار ہوتی ہوں۔ اس کے مضبوط لہجے اور بات میں بڑے کرینے کی گہرائی تھی۔ اس کا باغی پن سر چڑھ کر بولنے لگا تھا۔ ابو تراب غضنفر کو بے ساختہ ستائش نے چھو لیا۔ وہ اپنی بات کے وزن سے واقف تھی یا نہیں تھی، اس نے سمجھنے کی کوشش سے اجتناب ہی رکھا۔ آپ خدا سے دستبردار نہ ہوں، کیونکہ وہ دل کو مارنے اور نظر انداز کر کے دکھانے کا ہمنوا نہیں ہے۔ ابو تراب غضنفر نے کچھ ایسی سہولت سے تسلی دی کہ نور نجف کا غنچہ دل کھل اٹھا۔ آپ کو کیسے معلوم؟ اس کے سوالات۔ کیونکہ ہم جس خدا کی بات کر رہے ہیں اس نے خود پر رحم و کرم کا شیوا لازم کر رکھا ہے۔ اس کی رحمت ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے اور دل کو نظر انداز کر کے تکلیف دینے میں مرحمت نہیں ہے۔ وہ اس عورت کو واضح جواب دیتے ہوئے خود پر ہر بار اچھی طرح حیران ہونا ہرگز نہیں بھولتا تھا۔ تو یہ بات لوگ کیوں نہیں سمجھتے؟ لوگ کیوں کہتے ہیں دل کو نظر انداز کرنا چاہیے، اسے مار کر راضی ہونا چاہیے؟ اس کے سوال میں بے بسی تھی، کیونکہ آپ اور میں جس نظر اندازی کی بات کر رہے ہیں دنیا کی رائے اس کے بارے میں متضاد ہے۔ کچلا اور مارا تو نفس کو جاتا ہے جو بدی کی طرف مائل کرتا ہے، دل کو نہیں جو نرم ہو کر اللہ کے ذکر کے سامنے جھک جاتا ہے۔ نجف کو تسلیم تھا کہ اس نے ایسا خوبصورت گفتگو کا کرینہ کبھی نہیں سنا تھا۔ اللہ کی رضا دل کو توڑ کر مار دینے، نظر انداز کرنے اور ذلیل و خوار کرنے میں نہیں ہے۔ وہ اس بات سے بے خبر کسی غیر مرئی نکتے کو دیکھ کر کہے جا رہا تھا یا اسے بھی اپنا اتنا بغیر رکے بولنے کا اندازہ نہیں تھا۔ نجف سب بھول کر اسیری سے اسے دیکھنے لگی جو دل کا نرم اور ذات کا متقی تھا۔ تو پھر کس میں ہے؟ سرسراتا سوال بھی اس روشنی کی طرح مدھم تھا۔ تبھی ابو تراب غضنفر کے چہرے کی رنگت تبدیل ہو کر پہلی سی نہیں رہی۔ اسے اب اندازہ ہوا کہ وہ کب سے بول رہا ہے۔ دل کی نرمی میں ہے، دل کے پگھل جانے میں ہے۔ دل نرم نہیں ہوگا تو اس میں ہدایت داخل ہوگی، نہ ہی محبت۔ آخری جملہ کہتے ابو تراب غضنفر کے گلے کی گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی کہ آنکھوں کے سامنے انجان ہو کر راستے سے پتھر ہٹاتی، بچوں اور عورتوں کو کھانے کی چیزیں، پھول اور تحفے دیکھ کر شاد کرتی لڑکی کا عکس جھلملا اٹھا تھا۔ نور نجف سانس نہیں لے سکی، وہ دم بخود ہو کر اسے دیکھنے میں محو تھی۔ اس کے لفظ فسوں ساز تھے، یعنی دل کی سختی سے نہ ہدایت ملتی ہے نہ محبت۔ اس سوال نے اس کے لہجے کو کپکپانے پر مجبور کر دیا۔ ایسا ہی ہے جیسے دل کی سختی عمرو بن ہشام جیسے ایک چچا کو ابو جہل یعنی جاہلوں کا باپ بناتی ہے، تو اسی دل کی نرمی اور شفقت سے دوسرے چچا حضرت ابو طالب علیہ السلام کو محسن اسلام اور کعبے کا جائز متولی بنا دیتی ہے، کیونکہ دلوں کی نرمی تقویٰ میں سے ہے۔ یا رب، اس نے کیسے دل کی نرمی کو اللہ کی رضا سے جوڑ کر در نجف جیسی اڑیل عورت کو ششتر کر دیا تھا۔ میرا دل تو، اس نے جیسے کچھ کہنا چاہا مگر مولا علی علیہ السلام کا فرمان ہے، کفی بالمرء جہلا الا یعرف قدرہ، انسان کی جہالت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنی قدر و منزلت کو نہ پہچانے۔ پر اس چوکنا کرتی بات پر در نجف چینک گئی۔ اس نے جیسے اس کے دل میں جھانک لیا تھا۔ اسے چہرہ جھکا کر دل کے مقام پر ہاتھ رکھے صلوات پڑھتے دیکھ کر وہ پورے دل سے مسکرا دی۔ یہ اس مرد نے اس کا قد ناراض رب کی نظر میں اونچا کر دیا تھا۔ میں تو اپنی قدر پہچانتی ہوں، اس نے جس مسکراہٹ سے اترا کر کہا۔ ابو تراب غضنفر کو نظریں پھیر کر اسے دیکھنا پڑا۔ سفید لباس میں کھڑی وہ سنہری مگر چاندی میں لپٹی اونچائی پہ کھڑی عورت کا اس سفید لباس میں اسود جیسے راز اور عجب اسرار میں ڈوبے مرد کی نگاہوں سے ملنا وقت کی رفتار کی موت ثابت ہوا، اور ہمیشہ کی طرح اس فسوں پھونکتے لمحے سے ابو تراب غضنفر نے نگاہیں پھیر لی۔ اس کی نظر بدلنے سے پہلے کی بات ہے۔ میں آسمان پر تھا، ستارہ زمین پر۔ جانتے ہیں مجھے محبت کیوں ہوئی؟ اس نے البتہ اس پر نظریں جمائے ہی پوچھ کر ابو تراب کو چونکا دیا۔ نرم گفتاری کی وجہ سے مجھے نرم بولنے والے، بظاہر لاپرواہ ہو کر بھی خیال اور عزت کرنے والے لوگ بڑے پسند ہیں۔ اس کی محبت ہونے کی تشریح بڑی سادہ سی تھی، بس اتنی سی بات۔
अबू तुराब के मुख्तसर सवाल पर नजफ ने आंखें फाड़ कर उसे देखा। ये आपको बस लग रहा है? जानते हैं ना इस दुनिया में नरम गुफ्तारी कितनी नापैद हो चुकी है। उसे बावर करवाती लड़की का अंदाज दिल चुरा लेने वाला था, मगर मुकाबिल भी अबू तुराब गजनफर था। हैदर से पहले मैं कभी किसी नरम गुफ्तार मर्द से नहीं मिली। मजे की बात बताऊं तो मेरे बाबा जो एक बेहतरीन बाप और इंतहाई बाकमाल शोहर थे, वो भी इतने नरम गुफ्तार नहीं थे। उसने गोया मालूमात में इजाफा करना चाहा। हैदर से पहले मुझे नहीं याद मैं किसी ऐसे शख्स से मिली हूँ जिसकी शख्सियत में पहाड़ों जैसा वकार और रखाव हो, जिसकी खामोशी भी मुझसे कलाम करती हो। रेलिंग के साथ टेक लगाए अब वो चेहरा कदरे आसमान की जानिब किए बहुत सोच सोच कर कह रही थी, और जो कह रही थी उस पर अबू तुराब की निगाह बड़ी झिझक और हया से सफर तय करती हुई उसके चेहरे तक गई, जिसका अबू तुराब की जानिब नीम रुख था, जो ताबनाक रोशनी और गहरी रात में अपनी चमक से सितारों से मुज़य्यन आसमान से मुकाबले पर थी। सब कहते हैं मैं उस वक्त बहुत छोटी थी, लेकिन 18 साल को इतनी छोटी उम्र भी नहीं होती कि ज़माने और ज़माने में बसने वाले लोगों को परख न सके। वो बड़ी दिल गिरफ्तगी से कह रही थी कि अबू तुराब गजनफर की स्याह पलकों में लर्ज़ाहट तारी होने लगी। सब उसे मेरी कच्ची उम्र का ख्वाब, छोटी उम्र की बेवकूफ़ी और पागलपन कहते हैं, जिस पर जिंदगी के इस 29 साला हिस्से में भी जिद बांध कर बैठी हुई हूँ। अबू तुराब ने उन सारे माहौल को उदासी में लिपटने को तैयार बातों से ध्यान चुराकर कलाई पर बंदी घड़ी पर वक्त देखा, जहाँ रात के 11:30 होते देखकर उसकी कुशादा पेशानी पर बल आए। उसे वक्त का इदराक कैसे भूल गया, वो वक्त जिसका एक एक लम्हा अबू तुराब गजनफर के लिए सदियों पर मुहीत होता था। लेकिन मैं जिद मारे नहीं बैठी हुई थी, मुझे इंतजार था, और शायद आज भी है। उसके बतदरीज धीमे होते इंकिशाफ पर फिजाएं दम बखूद हो गईं, और गंग रह जाते अबू तुराब ने बेयकीनी से चेहरा उठाया, और ऐन उसी लम्हे दुरे नजफ ने दरख्तों से निगाह हटाकर चेहरा झुकाया तो निगाह सीधी उन स्याह नासमझी से फैली आंखों से जा मिली। मुझे उसे देखना है, उससे बातें करनी है, उसे इस मोहब्बत का बताना है जो पहले मेरे दिल और अब मेरे अंदर सांस ले रही है। उस औरत का वो रूह खींच लेता एतराफ। अबू तुराब गजनफर को नजरें झुका लेनी पड़ी। वो जैसे हैदर के बजाय उससे हम कलाम थी। फीके पड़ते चेहरे वाले मर्द की जिंदगी में ऐसा मुस्तरिब करने वाला बेबस लम्हा पहली बार आया था। अगर जो हैदर कर्रार यहाँ होता तो उस जख्म खाई हुई औरत के मासूम जज्बों पर ईमान ले आता, मगर वायर किस्मत वो यहाँ कहीं भी नहीं था, और था तो कोई दूसरा शख्स। अबू तुराब गजनफर जो बड़ी बेलौस खामोशी और खुलूस से उसके वो अनकहे जज्बे, वो बातें सुन रहा था जो आज तक किसी से भी नहीं कही गई थी और जो किसी और के नाम से मंसूब थी। देख, वो कोई फरिश्ता तो नहीं था, लेकिन उसकी कोशिश थी मेरे साथ वो अच्छा ही रहे। तुम यहाँ हो और मैं। कंबर की पुकार पर वो फुसूम एक छन्नाके से टूटकर हर सू बिखर गया। एक आखिरी नजर अबू तुराब पर डालकर वो तेज कदमों से चंद बाकी मानदा जीने नीचे उतरी। ताशी खाला जाने को कह रही हैं यार, कुछ देर और। उसको अपने बराबर से गुजरते देखकर कंबर तेजी से सामने आया, जबकि अबू तुराब उधर ही खड़ा पलटकर उन दोनों के नीम रुख देखने लगा। नजफ की आंखों में ऐसी काट सिमट आई कि कंबर अपनी बाकी बात भूल गया। तुम नाराज हो मुझसे? कंबर को ये सवाल करने में बहुत हिम्मत सर्फ हुई। मैं तुमसे क्यों नाराज होंगी कंबर? सवाल के बरक्स उसका खुरदुरा लहजा कोई और ही कहानी बयान कर रहा था। तुम दुआए खैर से पहले ही उठाई। कंबर ने एक नजर अबू तुराब को देखा, जिसने नासमझी से नफी में सर हिलाया। तुम्हें क्या लगता है हर कोई तुम्हारे माँ बाप की उंगलियों पर तुम्हारी तरह नाच सकता है? वो सवाल ऐसा था कि कंबर का चेहरा सुर्ख हुआ, जबकि मामले की संगीनी का अंदाजा होते ही अबू तुराब बाकी मानदा सीढ़ियों से उतरकर नीचे आया। नजफ, मैं। उसने कुछ कहना चाहा। मुझे तुम्हारी कोई बुज़दिलाना और बेवकूफाना दलील नहीं सुननी। तुम्हें शर्म नहीं आई मोहब्बत करते हुए? आखिरी सवाल ऐसा कड़ा था कि कंबर अली की हस्ती के अंदर गर्दिश करता भूचाल थम गया। उसके वो सारे अल्फाज सल्ब हो गए जो उसे दुरे नजफ से कहने थे, क्योंकि आखिरी सवाल नहीं, कंबर अली के मुंह पर तमाचा था। दुरे नजफ, ये बहुत सख्त बात कही है आपने। अकब से अबू तुराब की ठंडी ठार तंबीह ने दुरे नजफ अशरफ को नमक के मुजस्मे में तब्दील कर दिया। दिल धड़कता भी था, सांस चलती भी थी,
कंबर से अपनी सारी लड़ाई भूलकर उसने एक ट्रांस में चेहरा फेर कर 2 कदम दूर खड़े अबू तुराब की स्याह बर्फ जैसी ठंडी आंखों में झांक लिया। उन आंखों का तासुर और चेहरे पर दर आते जज्बात थे जिन्होंने अबू तुराब गजनफर को उसकी फाश गलती का एहसास दिलाया। अबू तुराब उसे 3 महीने बाद नाम से पुकार बैठा था। वो एक ऐसी खता सरजद कर बैठा था। फरिश्तों ने दरूद पाक का विर्द जारी और सारी रखा कि अभी हजरत इंसान के पलटने का वक्त नहीं आया था। मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल होगा कि मेरा चेहरा थप्पड़ों से लाल कर दो, तो फिर उम्मे रोमान के सामने तुम क्यों खामोश रही? उन दोनों पर गुजरी आफाकी कैफियत से बेखबर कंबर ने गहरे मलाल से पूछा और नजफ किसी ख्वाबनाक सहर से आजाद हुई। सुनहरी जरस उठती पलकों को देखते ही अबू तुराब ने बेसाख्ता चेहरे का रुख फेर लिया। उसके सामने तुम मेरी बुज़दिली का ताना देकर मुझे सर उठाने के काबिल न छोड़ती। कंबर की यासियत भरी खुद तरसी पर अबू तुराब ने लब खींच लिए। उसे अपना दोस्त खुद को यूं इल्जाम देता अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि मैं तुम्हारी बुज़दिल मोहब्बत की भनक भी अपने दोस्त को नहीं पड़ने देना चाहती। दोस्त का गम हर नई और अनोखी खुशी को अपनी लपेट में ले चुका था। इस बार अबू तुराब ने बगैर कुछ कहे कंबर का झुका चेहरा देखा। लानत हो तुम्हारी बुज़दिली पे कंबर अली, लानत हो। चंद पल उसके अफसरदा चेहरे को देखते हुए उसे चटक कर कंबर अली के दिल को पूरी कुव्वत से धक्का दिया। उसे ये धक्का मिलना बहुत जरूरी था, तभी किसी का दिल ना दुखाने वाली ने अपने भाई का दुखाया था। वो चाहती थी चोट लगे और वो मजबूत बेड़ी टूट जाए जो कंबर अली के हाथों को इतने सालों से बांधे हुए थी। और इस बात से अबू तुराब वाकिफ होने के बावजूद बेयकीनी से उसे देखने लगा जो बला की संजीदगी से कंबर के सामने खड़ी रही थी। तुम अच्छी तरह जानते हो जब मैं लानत भेजती हूँ तो आई मीन इट। मुबारक हो तुम्हें तुम्हारी बुज़दिली और तुम्हारी दुआए खैर। एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर अदा करते हुए उसने एक बेख्तियार नजर उधर ही मतवज्जा अबू तुराब पर डाली, जिसने निगाह चार होते ही चेहरा फेर लिया और फिर तेज कदमों से वहां से निकलती चली गई। कंबर जानता था वो अब उससे एक तवील अरसे तक नाराज रहने वाली थी। पीछे उन दोनों दोस्तों ने एक दूसरे को देखा और बेवक्त एक दूसरे से नजर चुरा ली। आज की दुआए खैर का अंजाम बखैर नहीं हो सका था। आगाह में चिराग जलाते ही हो गया, दुनिया मेरे अंदाजे से बढ़कर खराब है। दिन पर लगा कर उड़ते रहे, घंटे दिन में और दिन महीने में तब्दील होते गए। अबू तुराब गजनफर दुआए खैर की अगली सुबह पहली फ्लाइट से अपने मुल्क वापस चला गया था, क्योंकि उसकी फैमिली में किसी की डेथ हो गई थी। कंबर इसीलिए ज्यादा इसरार नहीं कर सका। नजफ ने कंबर से अपनी नाराजगी पूरे 2 हफ्ते बाद रोमान की संजीदगी से कहने पर आखिरकार बहाल की थी। उसने कहा था कंबर अली पहले ही अपनों में रहते हुए भी तन्हा है, तुम उसे और तन्हा मत करो दुरे। और ये बात दुरे नजफ के दिल में आहनी कील की तरह गड़ गई। कंबर से एक अच्छी सी ट्रीट लेने के बाद उसने उम्मे रोमान के बेहद इसरार पर कंबर से अपना खाता साफ कर लिया था। कंबर की अपनी जिंदगी है जिसे वो खुद बेहतर हैंडल कर सकता है। इस सोच के साथ उसने अपनी बहन नुमा दोस्त को भाभी बनाने की ख्वाहिश को अपने दिल से चले जाने दिया। और क्या वो ख्वाहिश वाकई जा चुकी थी? अबू तुराब और गजनफर के तो जाते ही दिन कभी पर लगाकर उड़ते तो कभी एक एक लम्हा गुजारना मुश्किल हो जाता। 6 महीने गुजर जाने के बावजूद वो उस लम्हे से बाहर नहीं निकल सकी थी जिसमें उसे नाम से पुकारा गया था। वो एक लम्हा आया, उसके दिल में ठहरा और पूरी जिंदगी पर मुहित हो गया। वो जा चुका था, शायद अगले भी किसी मुल्क, मगर नजफ अशरफ अबू तुराब और गजनफर को नहीं भुला सकी, बल्कि उसके मंदिर से चले जाने ने इस बात को रोज़े रोशन की तरह उस पर आश्कार कर दिया कि अबू तुराब और गजनफर उसके दिल से कभी जाने वाला नहीं है। जितने भी जमाने या सदियां गुजर जाएं, वो उस हयादार, पाकीज़ा और नजर झुका रखने वाले मर्द की उस पुकार को याद रखने का इरादा रख चुकी थी। मुसम्मम इरादा। कंबर ने चूंकि अपनी 6 माह की मियाद से पहले मंगनी करवा ली थी, तो अब वो बगैर किसी रोक टोक और मुकम्मल आज़ादी से कभी किसी शहर को निकल जाता तो कभी किसी शहर, क्योंकि उसको दी गई मियाद की अब कोई वक़्त बाकी नहीं रही थी। हाँ, उसका अबू तुराब से हर रोज का राब्ता था और नजफ अशरफ रोजाना के मामूल से बातों बातों में उसकी खैरियत जरूर कंबर से दरियाफ्त करती रहती। कंबर ने अबू तुराब को इस बात की मजाक में भी भनक नहीं पड़ने दी, बल्कि वो नजफ का जिक्र भी अबू तुराब के सामने नहीं करता था, इस तरह से कि नजफ भी उस सब से ना गुजरे जिससे वो खुद गुजर रहा था। एक तरफा मोहब्बत आसान नहीं होती, लेकिन एक दिन अचानक से यकीनन कुछ हुआ था। तभी अबू तुराब को गजनफर से कंबर अली का राब्ता मुनक़ता हो गया। उसने मैसेज किया, कॉल्स की, मेल्स की और
پھر اس کے ہر سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر رابطہ کیا، مگر پیغام کا جواب تو دور، پیغام دیکھا تک نہیں گیا۔ قمبر کو تشویش ہونے لگی۔ ایک بار تو ایران جانے کا سوچا بھی، مگر وہ نہیں جا سکتا تھا، اور یہ بے بسی سب سے زیادہ تھی۔ نجف کے پوچھنے پر شروع میں تو یہی کہتا رہا کہ سب ٹھیک ہے، وہ ایران کے بعد اب کسی اور ملک کی سیاحت کی تیاری میں ہے، مگر اندر ہی اندر اسے شدید پریشانی لاحق ہو چکی تھی۔ یہ 6 مہینے بعد کی بات تھی، یعنی ابو تراب مظفر کو پاکستان سے واپس ایران گئے ہوئے 6 مہینے ہو چکے تھے، جب 2 ہفتے کی غیر موجودگی والے قمبر علی کو نجف نے کافی شاپ رات 10 بجے میں دھر لیا، کیونکہ ظاہر ہے وہ رات کو بائک لے کر نکلی تھی۔ بائک چلانا اس کا صرف شوق ہی نہیں، کیتھارسس بھی تھا۔ ساری پریشانی، بے چینی اور اضطراب کا حل رات کی خاموشی میں بائک سڑکوں پر بھگاتے رہنا ہی تھا۔ تو تم یہاں چھپے بیٹھے ہو؟ سیاہ ہیلمٹ ٹیبل پر رکھ کر اس نے بے خیالی سے شیشے سے باہر دیکھتے قمبر کو بری طرح چونکایا، اور اس کے یوں گھبرا اٹھنے پر سب بھول کر وہ خود بھی متفکر ہو گئی۔ ارے کیا ہوا قمبر؟ اس کے چہرے کی پریشانی در نجف سے بھلا کیسے چھپ سکتی تھی؟ تبھی تو وہ ابو تراب سے رابطہ منقطع ہونے کے بعد سے نجف کے سامنے آنے سے بھی کترانے لگا تھا۔ سب ٹھیک ہے؟ قمبر نے ٹیبل کی سطح سے ہاتھ کھینچ لیے۔ لیکن مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا۔ نجف کی سنجیدگی پر قمبر نے نظریں سامنے ٹھنڈی پڑتی کافی پر ٹکا لی۔ سوچ رہا ہوں تمہیں بتاؤں یا نہ بتاؤں۔ اپنے اوپر نجف کی تفتیشی نظروں پر اس نے آہستگی سے کہا، کہیں شادی تو نہیں ہونے والی؟ نجف کے سنجیدہ سوال پر قمبر اسے دیکھ کر رہ گیا۔ ابھی کئی سال تک ارادہ نہیں۔ اس موضوع سے پچھلے کئی مہینے کی طرح دامن بچا گیا۔ ہاں، جیسے تمہارا ارادہ اور مرضی کسی نے پوچھنی ہے۔ نجف نے سر جھٹکا، جبکہ قمبر کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ ابو تراب سے میرا رابطہ نہیں ہو رہا۔ قمبر نے بات پڑھنے اور اس کی ناراضگی سے قبل ہی اصل بات اگل دی۔ بے پرواہی سے انگلی پر گھومتا کی چین بے دم ہو کر ہاتھ سے آ لگا، اور وہ ایک جھٹکے سے ٹیک چھوڑ کر سیدھی ہوئی۔ کیا مطلب؟ اس کا لہجہ کانپتا ہوا تھا۔ اس کا دل تو کئی مہینوں سے پریشان تھا، اور قمبر کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی اس سے بھی زیادہ نہیں پوچھا۔ مطلب میں اسے کالز، میسیجز، میلز اور ہر سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ریچ کر چکا ہوں، مگر اس نے کسی ایک جگہ بھی رابطہ نہیں کیا۔ ایسا پہلے نہیں ہوا کبھی۔ ہم دونوں روزانہ بات کرتے تھے۔ قمبر کی تشویش پر نجف کا دل ڈوب کر اٹھا۔ کب سے؟ اس کا لہجہ سرسراتا ہوا تھا۔ پچھلے 4 ماہ سے، کہتے ساتھ قمبر نے نظریں چرا لیں، کیونکہ سنہری آنکھیں اپنے حجم سے کئی گنا پھیل گئی۔ اور تم مجھے اب بتا رہے ہو؟ وہ اس قدر زور سے چیخی کہ ارد گرد بیٹھے کئی لوگوں نے چہرہ پھیر کر ان دونوں کو دیکھا۔ قمبر نے بوکھلا کر کھڑے ہوتے ہوئے سب سے معذرت کی اور نجف کو گھورا۔ میں نے تمہیں اسی لیے نہیں بتایا۔ میری پریشانی بڑھانے کے بجائے بتاؤ میں کیا کروں؟ مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ قمبر کے خفا لہجے پر نجف نے اضطرار سے ربن میں بندھے مگر کھلے بالوں کو پیچھے کیا۔ مسٹر تراب کے دادا کی جو ڈیتھ ہوئی تھی، اسے جیسے جوش سے یاد آیا۔ یہ 6 ماہ پرانی بات ہے، جب وہ یہاں دعائے خیر پہ آیا تھا۔ قمبر نے اس کی آس مٹا ڈالی۔ تو تمہارے پاس ان کے کسی فیملی ممبر کا ایڈریس یا کانٹیکٹ نہیں؟ وہ اب سوچ کے گھوڑے دوڑا رہی تھی۔ نہیں، پر وہ سب ابو تراب کی اصل فیملی نہیں ہے، اس کے بابا کے دوست کی فیملی ہے۔ قمبر کی اگلی بات پر نجف کا دماغ گھوم کر رہ گیا۔ تو پھر ہم کس سے پوچھیں؟ اگر مسٹر تراب کسی مشکل میں ہوئے، ان کو کسی کی مدد کی ضرورت ہوئی تو پھر؟ نجف کو اپنی آواز کسی گہری کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ تم کیوں ٹھنڈی پڑ رہی ہو؟ میں کچھ کرتا ہوں، یہ پانی پیو۔ قمبر نے اس کی برف کی طرح سفید ہوتی رنگت دیکھ کر پانی کا گلاس اس کی جانب دھکیلا۔ میرے حلق سے کچھ نہیں اترے گا۔ اس نے بے دلی سے کی چین ٹیبل پر پھینکا، تبھی اس کی آنکھیں کسی احساس سے چمکی، اور پھر وہ کرسی دھکیل کر ایک جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ ہاں، یہ میں نے پہلے کیوں نہیں سوچا؟ اس کے مسکرا اٹھتے چہرے کو قمبر نے ناسمجھی سے دیکھا۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ اس کو کچھ سوچ کر ہنس پڑتے دیکھ کر قمبر نے تشویش سے پوچھا، تو وہ گھوم کر اس تک آئی۔ تمہیں یاد ہے تمہاری دعائے خیر والی رات کسی کی کال آنے پر میں تمہارے گھر کے پچھلے لان گئی تھی؟ اس کی یاد دہانی پر قمبر نے ناسمجھی سے سر اس بات میں ہلایا۔ وہ سر جعفر کی کال تھی۔ ہمارے ریسکیو کی ٹیم میں سے کسی نے ہمیشہ کی طرح ہلال احمر کے ساتھ اس بار عرب ممالک جانا ہے، اور جانتے ہو کس ملک؟ اس کا چہرہ جوش سے تمتمانے لگا۔ کون سی پریشانی؟ کہاں کی پریشانی؟ کون سے ملک؟ عراق۔ اس نے قمبر کا ہاتھ پکڑ کر ہلا ڈالا۔ ابو تراب ایران میں ہوتا ہے۔ قمبر نے اس کا بازو تھپکا۔ ہاں، لیکن عراق سے ایران تو جایا جا سکتا ہے نا؟ اس نے قمبر کے ٹھوس انداز کو ذرا بھی برا نہیں منایا۔ تمہارے دماغ میں چل کیا رہا ہے؟ قمبر پریشانی سے جھنجھلا اٹھا۔ ہر بار باہر ملکی ریسکیو دورے میں سر عمار یا سر جعفر جاتے تھے۔ اس بار سر جعفر نے میرا نام دیا ہے، کیونکہ میں اب سب میں سینئر ہوں، اور میرا فیلڈ تجربے کے لیے ہنگامی صورتحال میں جانا لازمی ہے۔ نجف کی اگلی بات پر قمبر نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ تمہیں معلوم بھی ہے عراق کے حالات آج کل کتنے خراب ہیں؟ اس کے سوال کو نجف نے بے پرواہی سے اڑا دیا۔
मैं इराक की जंग सर्वाइव कर गई तो ये हालात क्या चीज़ हैं? तुम टेंशन ना लो, मैं ज़रा सर जाफर को हाँ कहकर आई। उजलत में कहकर उसने टेबल से चाबी और हेलमेट उठाया। कबल उसके हवन्ना हुआ कंबर उसको रोकता, वो कैफे से भागते हुए बाहर निकल गई। बेयकीनी से कंबर ने उसे देखा, जिसने हेलमेट पहनकर बाइक को एक किक लगाई और फिर गोली की रफ्तार से भगा ले गई। कंबर जानता था कि उसे कोई इराक जाने से नहीं रोक सकता, और वही हुआ जैसा कंबर ने सोचा था। ठीक 4 दिन बाद दुर्रे नजफ अशरफ गहरा सब्ज रंग यूनिफॉर्म पहने हिलाले अहमद की टीम के साथ इराक के दूसरे बड़े शहर और नैनवा सूबे के सदर मकाम मौसल पहुंच गई। ताशी खाला और रोमान को कैसे उसने मनाया, बहलाया और फुसलाया, ये एक अलग कहानी थी, क्योंकि कौन था जो इराक के शहर मौसल की हकीकत से वाकिफ नहीं था। बैनुल अक़वामी सतह पर सबसे ज्यादा जंगों की तबाहकारियों की जद में आने वाला शहर मौसल एयरपोर्ट हालात की खराबी की वजह से ताहाल बंद था, और तभी उनकी फ्लाइट ने इराक के दारुल हुकूमत बगदाद में लैंड किया, क्योंकि यहीं से डायरेक्ट मौसल शहर जाया जा सकता था। और उनकी आमद मौसल में सुबह के वक्त हुई। सर्दियां चूंकि करीब ही थी, तभी इराक में भी इस वक्त गर्मी का पहले जैसा जोशो खरोश नहीं रहा था। उसकी टीम का ठहराव नैनवा पैलेस नामी होटल में था। सब होटल आते ही अपने कमरों में चले गए, तो उसने भी अपने कमरे में आकर घर कॉल मिलाकर खैरियत का बताया, और फिर सेल फोन पर इराक से ईरान जाने वाली डायरेक्ट फ्लाइट्स की मालूमात देखने लगी। तभी ऊपर से कंबर का चिढ़ाता हुआ मैसेज नमोदार हुआ, बेटा जी 1 हफ्ते तक तुम इराक से नहीं निकल सकती। पर वो चिढ़ भी गई। पैर पटक कर उसने सेल फोन बिस्तर पर फेंका और खुद भी बेदम होकर बिस्तर पर आ गिरी। सफर की थकान ने जल्द ही उस पर गलबा पा लिया, और दिल में अबू तुराब हुसैनफर की परेशानी लिए वो नींद की वादी में उतर गई। जब उसकी आंख खुली, सुबह से दोपहर और दोपहर शाम में ढल चुकी थी। खिड़की के पर्दे पीछे होने के बायस उसने नींद व आंखों से बाहर देखा, और गरूब होने के करीब सूरज को देखकर एक झटके से उठ बैठी। सुनहरे बाल पुश्त और शानों पर बिखरने लगे, तो उसने हाथ में पहन रखी स्याह पोनी निकाल कर बालों को ऊंचा करके बांधा और बिस्तर से उठ खड़ी हुई। उसे जल्द अज जल्द यहाँ अपना काम खत्म करके पहली फ्लाइट से ईरान जाना था, ताकि अबू तुराब हुसैनफर की खैरियत की कोई खबर ली जा सके। मुंह हाथ धोकर नीचे आते हुए उसने हिलाले अहमद के बाकी मेंबरान को नीचे ही खाना खाते देखा, मगर उसका ऐसा कोई इरादा नहीं था। उसे स्ट्रीट फूड ज्यादा पसंद थे। ज्यादा दूर नहीं जाना मैडम, यहाँ के हालात सही नहीं हैं। पीछे से अहमद नामी मेंबर ने उसे याद दहानी करवाई, जबकि नजफ उनको तसल्ली देकर होटल से बाहर निकल आई। एक नजर होटल की इमारत को देखा, और फिर उसके कदम रश वाली सड़क की जानिब बढ़ने लगे। क्रॉस की सूरत में मौजूद स्याह बैग में हर तरह के फर्स्ट एड का सामान था, तो साथ कोई हिफाजती चीज नहीं थी, क्योंकि कोई और ना जानता हो, मगर हम जानते हैं कि उसको हथियार से अपनी हिफाजत की जरूरत नहीं थी। सफेद शर्ट और खाकी फूलदार रंग की स्कर्ट के साथ उसने सुनहरे बालों को खाकी रंग के रिबन में बांध कर छोड़ रखा था, जबकि खाकी रंग का ही स्टॉलर गर्दन के गिर्द लपेट कर दोनों तरफ से आगे निकाल कर फैलाया हुआ था। पाँव में सफेद जॉगर्स थे, जो पथरीले रास्तों से गुजरने में आसानी फराहम कर रहे थे। स्टॉल से चीजें लेकर खाते हुए, सेल फोन से तस्वीर लेते हुए उसे वक्त गुजरने का एहसास हुआ, और न ये एहसास हुआ कि वो अपने होटल से अच्छा खासा आगे निकल चुकी है। आबादी से निकलकर उसने चंद पल सोचा कि वो आई किस रास्ते से थी। दोनों हाथ पहलुओं में रखे वो सारे सुनसान रास्तों को देख रही थी। तभी उसकी निगाह कुछ कदम दूर एक इमारत के पास फौज के खैमों की जानिब गई। मौसल शहर के हालात तशवीशनाक थे, तो ऐसे में उसे रास्ते की रहनुमाई के लिए फौज की मदद लेनी चाहिए, क्योंकि ऑफ कोर्स उसके सेल फोन की इंटरनेट को मौत पड़ चुकी थी। आहिस्ता कदमों से सर झटक कर उस जगह बढ़ी जहाँ आर्मी के लिबास के पैटर्न वाली गाड़ियां खड़ी थी, और एक उसी की तरह की जीप। स्याह रंग के लोहे के लंबे और भारी बैरियर रखे हुए थे, जो उसे बहुत पहले के वक्त की याद ताजा करवा गए। मुल्क वही था, मगर शहर, दुर्रे नजफ और लोग तब्दील हो चुके थे। करीब पहुंचकर उसने उस सीमेंट की इमारत और मैदान में मौजूद जगह जगह लगे खैमों को देखा, जो जाहिर है फौज की कयाम की जगह थी। बजरी पर उसे चलने की आवाज आई। दीवार और बैरियर से हटकर वो तेजी से आगे बढ़ी कि उसे सूरज के ढलने से पहले पहले होटल वापस पहुंचना था। तभी उसकी नजरों ने इमारत के दरवाजे से निकलते 4 फौजियों को देखा, जो तेज कदमों से सीढ़ियां उतरते हुए नीचे ढलान की सिमत खड़ी फौजी गाड़ियों की तरफ आ रहे थे। उनमें से 2 ने स्याह रंग के रुमाल से चेहरे को मुकम्मल ढांप रखा था। वो अस्करी लिबास, वो स्याह रंग के रुमाल। दुर्रे नजफ अशरफ का दिल ऐसी तेजी से धड़क उठा जैसे ट्रेन स्टेशन से निकलकर रफ्तार पकड़ती है। अस्करी लिबास में मलबूस मर्दों में से उस ऊंचे कामत और मजबूत शाने वाले मर्द ने उसके दिलो वजूद की सारी तवज्जो खींच ली। वो आंखें फैलाए करीब से करीब तर आते उस मुजाहिद को देखे गई, जो नजरों की उस वारफ्ता गिरफ्त और ठहराव से नावाकिफ एक साथी मुजाहिद से बात कर रहा था। दुर्रे नजफ की स्याह कपड़े के निकाब से झांकती स्याह आंखों से होते हुए उस शख्स के सीने पर कढ़े नाम तक गई, और उसे लगा उसकी हस्ती पारा पारा होकर टुकड़ों में बिखर जाएगी। सफेद कड़ाही से कुनंदा नाम हैदर कर्रार था।
वो इतराक का लम्हा था। उसके सामने वही शख्स खड़ा था जिसे 12 साल से नजफ अशरफ हर जगह तलाश करती फिर रही थी। बात करते करते वो ठहरा। उस शख्स को अपना स्याह चेहरे पर कर रखा रुमाल उतारते देखकर नजफ अशरफ का दिल पूरी कुव्वत से सिकुड़ कर फैला। और फिर उसके देखते देखते हैदर करार ने अपना वो रुमाल एक झटके से उतारते हुए स्याह कदरे बढ़े घने बालों को हाथ की मदद से पीछे किया और यूं ही किसी अजीब एहसास के साथ चेहरा उठाया। सामने खड़ी लड़की का दिल ही नहीं सांस भी थम गया। जब फिर रूह परवाज कर गई शायद, बल्कि झपकाना भूल के वो उसे इतने तहीर से देख रही थी जिसका उसे देखते ही चेहरे का रंग वाजे मांद हुआ। नजफ अशरफ लट्ठे की मानद सफेद पड़ते चेहरे और नमनाक आंखों से खुद को घसीट कर आगे बढ़ी। उसे आगे बढ़ना चाहिए, करीब जाना चाहिए। हैदर सर, कोई गलत फहमी रही भी तो पीछे से आते साथी मुजाहिद, उसी बुरहान नामी साथी मुजाहिद ने तमाम कर दी। हैदर करार के गले की गिल्टी सी उभर कर मादूम हुई। आंखों में बेक वक्त इतने सारे ढेर सारे जज्बात उमड़ आए कि कोई नाम नहीं दिया जा सकता था। सांस कैसे रुकती है, उसका हैदर करार को पहली बार इदराक हो रहा था। अपनी जानिब उठता उस लड़की का हर कदम उसके लरजते दिल पर था। फासला कदम भर का सदियों पर मुहित लगने लगा। तो तभी वो सुनहरी लरजती आंखों वाली उसके ऐन सामने आ खड़ी हुई। हैदर ने कुछ कहना चाहा मगर अल्फाज होंठों पर फड़फड़ा कर रह गए और उसकी इस कोशिश ने दुर्र नजफ के वजूद को शोलों में धकेल दिया। दुर्र नजफ अशरफ का लरजता हाथ उठा और हैदर करार के चेहरे पर पूरी कुव्वत से आ पड़ा। वो थप्पड़ अनहोनी ना सही, अचानक और जोरदार था। तभी चेहरा एक तरफ को गिराए वो लड़खड़ा कर पीछे को हुआ। कान में से कुछ निकलकर नीचे गिर गया। जबकि कैंप्स के पास खड़े सारे मुजाहिद अपनी ट्रेनिंग छोड़े मुंह पर हाथ रखकर एक दूसरे को देखने लगे। मैदान में ऐसी खामोशी दराई कि सुई भी गिरती तो महशर बर्पा हो जाता। वो चेहरा नहीं उठाता, हिम्मत भी कैसे कर सकता था अगर सामने खड़ी लड़की की सिसकी पर उसको ये जुर्रत करनी पड़ी। स्याह आंखें उस सुनहरी लड़की तक गईं जिसकी झुकी नजरें हैदर के कान से निकलकर जमीन पर गिरने वाली शह पर जमी थी जो पिस्ते रंग की थी। और फिर वो नजरें उठी और क्या गज़ब हुआ। हैदर करार की कई सालों पर मुहित जिंदगी में पहली बार उस शख्स का पत्थर की तरह साकिन पड़ा दिल सुनहरी आंखों के फूट पड़ते आंसुओं पर लरस कर धड़क उठा। नफरीन बर्मा अबू तुराब हुसनफर, लानत हो मुझ पर अबू तुराब हुसनफर। सिसकती मध्यम सरगोशी इतनी मध्यम थी कि अबू तुराब हुसनफर का मुश्किल सुन पाया और सुन रह गया। वो जो उसे तुराब कहती थी, उसने पहली बार अबू तुराब पुकार कर अपने नाम से इश्क करने वाले शख्स को बुलंद बाला पहाड़ से पाताल की गहरी खाई में धकेल दिया। वो जो मिट्टी का बाप था उस पुकार पर मिट्टी हो गया। उस औरत ने बिला आखिर उसे मिट्टी कर दिया था। जारी है।